माशाल्लाह मोहतरम मकाम इज्जत इमाम मोहतरम हाफिज मोहम्मद अनसर नवाज कादरी साहिब खूबसूरत नाजरन तिलावत कलाम रहमान तो अजदी पाकीज़ा रूह परवर ईमान अफरोज महफिल पाक दागाज खाले की कायनात की हसीन और तैयब कलाम तो फरमारे सन आरफ खड़ी या मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते शद्दा मद्दा जेरा जबरा शान तेरी बिचाइया पुराना दौर जो होंगे सी ना पुराना जो गुजर गया हूँ तो जदीद दौर आ गया जोड़ा गला दौर से उस दास का जमाना सी घर में अगर कोई किसी का खत होंगे ना तो अहले खाना खत वसूल करते हैं उन्होंने डाकिए कोई खास ना होगी कि डाकिया कौन है कितों का है वो सिर्फ डाक वसूल कर दिया एक असि डाक पहुंचा रहे हैं मत सोचो पढ़न वाला कोई नाम पर है किस ओहदे च पढ़ रहा है ये मत सोच सिर्फ डाक वसूल करो अगर हुजूर की शान चंगी लगे तो फिर कोई छोटा भी होवे तो उन्होंने दात देनी चाहिए ओदी बारी भी सुभान अल्लाह फरमा लेनी चाहिए जरा सुभान अल्लाह फरमाओ ताकि जुबान का शुक्रिया अदा हो जाए कि अल्लाह ने जो जुबान दी है तो उस मालिक का नाम ही असी ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं जरा एक बारी सारे आपको सुभान अल्लाह शद्दा मद्दा जेरा जबरा शान तेरी बचाइया आमा लोका खबर न खाई खासा रमजा पाइया और आरफ खड़ी मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह कुरान करीम का तआरुफ पेश फरमा रहे हैं आप फरमाते हैं एक कुरान नूरानी शीशा रब दा राह दिखावे जेड़ा इससे अमल करे से सीधा जन्नत जावे खल्ला की कायनात की बारगाह मुकद्दस से अंदर दुआ है कि मेरा मालिक सानू सारियां नू हमेशा कुरान पाक बा अदब तरीके नाल पढ़न की तौफीक अता फरमाए कुरान पढ़ के कुरान की अमल पैरा होण की तौफीक अता फरमाए सही है बोल बोल मैं गुजारिश करांगा मोहतरम मकाम इज्जत इमाम मोहतरम हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज मोहम्मद उस्मान गनी साहब आप तशरीफ ले आएं और मखसूस वक्त के अंदर अपनी हाजिरी पे फरमा नारे तकबीर नारे रिसाले नारे तहकीक जरा पीर अली दे नाते दोवें हाथ बुलंद करके नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हैदरी नारे हौसिया हौसिया सारे दोस्त साहबान जिहड़े हुजूर पाक दी महफिल पाक दे विच आए हो आवाज बुलंद पढ़िए सलातो व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह कोई एडा वड्डा खतीब नहीं तालिब इल्म आ सबक सुनाण आया अगर चंगा लगे तो एक बार आखना सुभान अल्लाह क्योंकि असी उस मिलाद दे विच आए बैठे हैं हज़रत अलामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह आप फरमाते ने अगर तुसा हुजूर दा मिलाद मनाया कयामत आले दे जहन्नम दे सामने हिजाब परदा बन जाता नाल मिलाद ते पैसे खर्च करना कोई छोटी जी कोई मामूली गल नहीं हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते ने जिन्हें ने हुजूर दे मिलाद ते एक दिरहम खर्च किया वो ये ना समझे कि मैं रुपया या दिरहम खर्च किया बल्कि उन्हें अल्लाह दे राह दे भी पूरा पहाड़ खर्च कर वास्ते सारे आबाद मिल के आखो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين أما بعد
بعدو فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما میرے آقا امام الانبیاء سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جس بندے دے کام زیادہ ہو جاون پریشانیاں زیادہ ہو جاون اگر وہ کماں نوں مٹانا چاہندا ہے پریشانیاں نوں کم چا کرنا چاہندا ہے میری ذات تے درود و سلام نظرانہ پیش کرے اس واسطے کوئی زبان خاموش نہیں رہنی چاہیے سارے نال مل کے پڑھو سلام تو السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين صدا وسدا لبے تیرا دوارا یا رسول اللہ صدا وسدا لبے واجب الاحترام قابل قدر بزرگوں ساتھیوں نوجوانوں اللہ تعالیٰ کا کروڑ بار شکر ہے اس رب العالمین نے ہمیں یہ طاقت دی کہ ہم اس کے محبوب کا میلاد منائیں حضور کا میلاد منائیں اور اس کو بڑا رب العالمین نے ساڈے تے احسان پتہ کی ہے رب سانو احسان بنایا کیونکہ حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرماتے ہیں میں ایک مرتبہ بازار ہے گزرتا پہ آپ تک وہ کتا آ کے میرے ویک کے نا بھونکیا تو بھونکیا دراب بہ کے رومن لا کے مریدا پوچھا عجیب گل کتے نے بھونکن تے آپ نے فرمایا پتا میں نہ گل کی کر رہا سی اوے آخدا پیا کہ با یزید دس اے تیرا کیڑا چنگا کام جس سی وجہ تو رب تے کوئی انسان بنایا تے میں اے کیڑا بیڑا کام کر بیٹھا جس سی وجہ تو رب میرے کتا بنا چھڑیا اس واسطے اس رب العالمین دا ساڈے تے فضل ہے اس نے سانو انسان بنایا اس کو بڑا فضل پتا کی ہے کہ رب نے اپنا محبوب سانو عطا فرمایا اس واسطے اللہ تعالی نے قرآن مجید دے اندر ارشاد فرمایا کل بفضل اللہ سونے محبوبا کنا دے اندر اعلان کر دے اعلان کی کرنا ہے رب العالمین نے فرمایا بفضل اللہ جدو اللہ دا فضل مل جاوے و برحمتی ہی نال جدو اللہ دی رحمت مل جاوے ادو کرنا کی ہے خالق کنا کنا تالے نو سبق دے رہے آئے فبیلال کا فلی افراو ادو خوشیاں منانی چرچے کرنے نے کہ رب العالمین ساڈے تے فلاں فضل کیتا فلاں رحمت کیتی ساڈا ایمان ہے حضور تو وڈا فضل وی کوئی نہیں حضور تو وڈی رحمت وی کوئی نہیں جنو سمجھ آ رہی ایک واری چوکیا کہ سبحان اللہ جیڑا بندہ سبحان اللہ دا تے فرشتے ایک ایک لاکھ جنت دے مال تیار کرن ایک ایک تو بعد ہوے دل کہ بندہ دوبارہ کہ لے سبحان اللہ سی جدوں دوبارہ تے دو ہی صحابہ کرام نے عرض کی حضور ملائکہ دا یعنی فرشتیاں دا تواڈے تے میرے نبی نے فرمایا فرشتیاں دا ایمان لے کے آنا کیویں کوئی وڈی گل نہیں
وہ تو اللہ تعالیٰ دے ذکر دے ہر وقت گھوتا زیادہ رکھ دے اگر فرشتہ ایمان نہیں لے کے ہم سے تو اور کون لے کے ہم سے فرمایا کوئی انہوں نے ایمان لے کے آنا بڑی گل نہیں صحابہ کرام نے عرض کی تھی حضور اگر فرشتہ نہیں تو نبی ہو سن حضور پاک نے فرمایا نبی بھی نہیں عرض کی تھی پھر صحابہ آپ نے فرمایا صحابہ بھی نہیں اللہ رب العالمین در پیار کرنے والے دعا نے دے میرے آقا امام الانبیاء نے صحابہ کرام کو پوچھا دسو تا صحیح عجیب ترمان کنا لوکاں دا اے گا صحابہ کرام عرض کرتے نے سونیا عجیب ترمان فرشتیاں دا اے گا تواڈے تے میرے نبی نے فرمایا فرشتیاں دا ایمان لے کے آنا کوئی وڈی گل نہیں صحابہ کرام عرض کرتے نے سونیا نبی اون گیا آقا نے فرمایا نبی بھی نہیں پھر عرض کرتے نے سونیا پھر اسی صحابی ہوواں گے تواڈے تے میرے آقا نے فرمایا تواڈا ایمان لے کے وی آنا کوئی وڈی گل نہیں اگلی گل لوگوں سینے تے ہاتھ رکھ کے سنیا جے تواڈے تے میرے آقا امام الانبیاء نے فرمایا عجیب ترے مان اللہ لوکاں دا ہوسی جنہ مینو ویکھیا تاں نہ ہوسی پھر وی میرے نال نشچت محبت کر دے بس سنے ہوئے گا کوئی ہے بتوہا دے مکھڑے والا کوئی ہے بلے دیا زلفاں والا بس سن کے میرے نال نشچت محبت کر دے ہونگے فرمایا عجیب ترے اس واسطے حضور پاک نے ایک مرتبہ مبارک دی تھی کہ جتنا مینو ویکھیا میرے دیمال ہے انہوں مبارک ہوئے پھر آپ نے فرمایا مبارک ہو مبارک سات مرتبہ مبارک دی تھی سات مرتبہ مبارک دے من تو بعد حضور پاک نے فرمایا انہوں مبارک ہے جتنا مینو ویکھیا نہیں میرے تے ایمان لے کے آنے آخری شعر اس بعد اجازت حضرت موسیٰ کو بھی لطف نظارہ مل گیا اجنے سارے جناب ایک واریا چوکیا کنا سبحان اللہ حضرت موسیٰ کو بھی لطف نظارہ مل گیا الغرض ہر بیچارے کو چارہ گیا ہم غریبوں کو محمد کا سہارا مل گیا سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ نیکی دی دعوت بار بار دینی چاہیے تے میں پھر نیکی دی دعوت دینا جڑے آپ سامنے کھڑے نے اے خوبصورت قالین تھوڑے واسطے بچھائے گئے ہیں اگر تسی مہربانی فرماؤ بار بار بھی تسا کھوا کے او کی آنا ادھرلی سائڈ تے بھائی جان ادھر اے تھوڑی جگہ تے فرنٹ سے آ جاؤ ماشاءاللہ سارے آپ تسی میں کھڑا دوست نظر نہ بزرگو آ جاؤ نیکی دی دعوت بار بار دینی چاہیے تے ماشاءاللہ جڑے جڑے اچھے بچے نے بلا کھڑے ہو کھڑے جڑا جڑا اچھا بچہ ہے کھڑا ہو جائے اچھا بچہ کھڑا ہو سارے اچھے نا ماشاءاللہ اچھا اچھا شاباش تسی اچھے بچے ہو جناب سلام علیکم اوتے چلو تسی اچھے بچے ہو اٹھو اٹھو تسی اچھے بچے نہیں اٹھو اٹھو اینن تھاو بچے ہو تسی وڈے ہو دی آو مہربانی آ جاؤ آ جاؤ دو تین نوجوان ہو رہا ہوں دبو سواد ہے آ جاؤ ایوب بھائی حضرت علامہ مولانا قاری مہاری عبد الوارث عطاری صاحب آپ نے دعوت محبت دیمن تو قبل نہیں پائی تھا حکم ایک دو شعر میں ضرور پڑھنا چاہنا خالق کائنات کی حمد و ثنا دا ایک دو شعر میں پیش کرنا چاہنا کہ جے پیدا کیتی خلقت کل اوندی اپنی جد شد کائی نہیں جنو مالک نے پیدا فرمایا ہے ذرا انہاں شکرانے تے ایک بار سجدہ بلند کر کے سبحان اللہ فرمایا جے پیدا کیتی خلقت کل اوندی اپنی جد شد کائی نہیں اوندا کرم ہوے تے تو سختی ایڈی بھاری لگ شد کائی نہیں تے جیڑی عرض کیتی سونے رب تے
ਹੋਈ ਅੱਜ ਤੱਕ ਰੱਦ ਸ਼ਬਦ ਕਾਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅਲਤਾਫ ਜੇ ਮੂਡ ਚ ਹੋਵੇ ਬਦਕਾਮ ਦੀ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਹੱਦ ਕਾਈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅਲਤਾਫ ਜੇ ਮੂਡ ਚ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਰਾਤ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕਰਮ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇਰਾ ਮਾਲਕ ਦੇ ਨਾਤੇ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਉੱਚੀ ਅੱਖ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਅਲਤਾਫ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਵਕਤ ਕਰਮ ਦੀ ਹੱਦ ਛੱਡ ਖਾਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਦਾਵਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ حضرت ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬਦੁਲ ਵਾਰਿਸ ਅਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਆਪਣੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਲਫੂਜ਼ਾਤ ਤੋਂ ਮਖਸੂਸ ਵਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਨਗੇ ਅਹਬਾਬ ਜ਼ੌਕ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਦਰੂਦ ਓ ਸਲਾਮ ਇੱਕ ਮਰਤਬਾ ਰਲ ਕੇ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਪੜੋ ਸਲਾਤੋ ਬਸ ਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਸੈਯਦੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਵਾਲਾ आलिका व अस्हाबिका या सैयदी या हबीब चंगा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين تمام تعریف ہے اللہ اور اس کے رسول رسول مقبول بی بی آمینہ کے پھول حضور تائیدار مدینہ سرور قلب و سینہ فیض گنجینہ معطر معبر پسینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم عزیزان محترم اج دی تقریب سعید تائیدار رسالت تائیدار ختم نبوت حضور تائیدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے تشریف آوری دے وچ آپ دی آمد دی خوشی دے اندر ساڈے نعیم بھائی نے اور میلاد کمیٹی دے ممبران نے اس تقریب سعید دا انعقاد کیتا ہے بیمار سرور صاحب نے اور اس سارے دوستاں نے میں سارے دا مشکور ہاں اللہ کریم انہاں دوستاں نوں بار بار ایسی محافل سجادے رہنے دی توفیق عطا فرمائے بہت اچھا پروگرام ہر سال الحمدللہ کر دے اللہ کریم انہاں دی کاوش اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے عزیزان محترم اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم دے اندر ارشاد فرمایا میں تہاڈے سامنے جو آیہ کریمہ تلاوت کیتی اللہ تعالی قرآن پاک وچ ارشاد فرماندا پیا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ جس دے اندر جس دا مفہوم ہے اللہ کریم ارشاد پہ فرماتا ہے کہ اسی اپنے محبوب ایک عالم واسطے نہیں ایک شہر یا ایک علاقے واسطے نہیں ایک کنٹری ایک ملک واسطے نہیں بلکہ فرمایا عالمین
यूं समझिए कि रब ताला ऐलान फरमा रहे हैं कि महबूबा जिथों तक मुझ खुदा की खुदाई है वहां तक मुस्तफा तेरी मुस्तफाई है। आम लफ्जा दे विच अगर समझिए अल्लाह तबारक व तआला इस चीज का ऐलान कर रहे हैं कि जिस जिस का मैं रब मेरे सोने तू ओदा ओदा नबी हो जी अल्लाह ने कोई मखसूस एरिया मुंतखब नहीं किया कोई एक दो इलाके एक दो शहर एक दो मुल्क नहीं बल्कि लामहदूद फरमाया महबूबा जेदा जेदा मैं रबा ओदा ओदा तू नबी जिथू जिथू तक खुदा दी खुदाई है सुनिया उथू उथू तक मुस्तफा दी मुस्तफाई। और फिर शायर तो कहता है शायर क्या कहता है कहता है कि मोहम्मद से वफा तू ने तो हम तेरे हैं। डॉक्टर साहब जब भी बोले या तो कुरान का तर्जमा बोले या हदीस का तर्जमा बोले और क्या कहते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल की मोहब्बत से वफा तूने तो हम तेरे ये जहां चीज है क्या लो कलम तेरे। और फिर शहर क्या कहते हैं कहते हैं खुदा की रिजा चाहते हैं तो आलम खुदा की रिजा चाहते हैं तो आलम खुदा चाहता है रिजाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे आलम सारी दुनिया अल्लाह की रिजा चाहते हैं अल्लाह तेरे ते मेरे महबूब की रिजा चाहे महबूब के दिल च ख्याल आया या अल्लाह लोग ताने मार दे रहे किस बात पे लोग ताने मार दे रहे नबी भी अपना दीन भी अपना इस्लाम भी अपना कुरान भी अपना किताब अपनी लेके आ गए साडे काबे ने सजदे कर रहे हैं। हाँ जी नबी अलग बना लिया इस्लाम अलग बना लिया किताब अलग बना ली ते काबे साढ़े वाले सजदा करते ने या अल्लाह सानू काबा है इब्राहिम वाल मोड़ दे महबूब नमाज पढ़ा रहे हैं चार रकात है अल्लाह ने फरमाया जिब्रील हुक्म रब्बे जलील जा मेरे यार को कह दे जा मेरे यार को कह दे सोनिया जिधर मुंह फेरेगा सी उधर काबा बनावा जिधर तेरा दिल करे जिस पासे सोनिया तेरा दिल करे मुंह फेरना तेरा काम में काबा बनाना साडा काम तू मुंह ते फेरना सरकार कह रहे जिब्रील दो रकात हो गई दो रह गए दो पढ़ के ना ते अगली नमाज असि फिर काबे वाल मुंह करके उधर मुंह करके पढ़ लवांगे रब फरमाते पैदा ना सुनिया पिछलिया भी कबूल कर लवांगा अगलिया भी कर लवांगा हां सुनिया पिछलिया भी और कबूल कर ला साडा काम है सुनिया तू अपना रुख ते फेर ना जिदे तेरा दिल करे जिदे तू चाहेगा महबूब ने काबा इब्राहिम दे तरफ मुंह फेरा जैसे ही फेरा मस्जिद किबला ते आज भी ऐलान कर रही है कि महबूब ने पहले इस तरफ रुख करके दो रकत पढ़ाई फिर महबूब ने इस तरफ चेहरा फेरा अल्लाह ने वो भी कबूल फरमा ली ये भी कबूल फरमा ली खुदा की रिजा चाहते हैं दो आलम खुदा की रिजा चाहते हैं दो आलम खुदा चाहता है रिजाए मोहम्मद वाह वाह आपके और मेरे करीब लजपाल आका
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मालिक शरीयत और फिर देखें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ कैसे कर रहे हैं हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबी अलैहि सलातो व सलाम क्या दुआ कर रहे हैं खाना काबा तामीर कर रहे हैं अल्लाह ने जन्नत से पत्थर भेजा है हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह उस पत्थर पे सवार है दिल में इरादा करते हैं इतना छोटा पत्थर चाहिए इस दीवार में लगने के लिए जैसे मिस्त्री कहता है जरा मुन्ना टोटा दे हैं इतने अद्धा टोटा लग रहा है इतने पूरी इंट लगनी है हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह खलील कर देने डूबे दोस्त नो गहरे दोस्त नो दिल च इरादा कर दे पत्थर पैड़ बना के ओदे उत्ते खड़े दिल च इरादा कर दे इतने ऐडा पत्थर लगेगा ओ पत्थर परवाज कर दे जा ओडे पत्थर दे कोल जांदा जिड्डा उत्थे लगेगा पत्थर उठा देना लेके उत्थे ला देना मुकम्मल हो गया खाना काबा तामीर कर दीता खाना काबा दे गिर्द चक्कर लगा के चेक पे कर दे जदों मिस्त्री बना ले ना को मकान बार बार चेक करता है कोई छत दे विच तो नहीं डिफेक्ट रह गया कोई दीवार तो नहीं के पीछे कोई ईट तो नहीं अंदर बाहर आप चेक पे कर देना रब ने फरमाया जिब्रील हुक्म रब जलील जा मेरे यार को पूछ या अल्लाह की पूछा फरमाया जा मेरे यार को पूछ मेरे खलील को पूछ कि तू कितने चक्कर लाए ने कितने चक्कर लाए ने ते नाल पक्ष रब आता है मांगे दी मजदूरी की लेनी है मजदूरी की लेनी जा मेरे यार को पूछ तो यार भी कैसा है सुभान अल्लाह यार भी कैसा है यार भी कोई आम नहीं हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अल्लाह का दोस्त ते खलील आदे ने डूके दोस्त सुभान अल्लाह जा मेरे खलील को पूछ मजदूरी की लेनी है खाना काबा बनाया हाँ जी ते नाले पंच चक्कर की मेल आए दे पूछे ना या अल्लाह मैं चक्कर नहीं कटे मैं ते वेख्या है को कमी बेशी ना रह गई हो वे रब ने जो हुक्म किया मैं ते वो चेक कर रहे हैं रब ने फरमाया सोनिया तो सात चक्कर कटे ना कितने चक्कर सात चक्कर कटे ने लिहाजा और जितनी देर तक जेड़ा सात चक्कर ना कटेगा मैं ओदा आना ही नहीं पड़ा अल्लाह यार दी अदावा यार दी अदावा ही ते हज दा ना आए सुभान अल्लाह हां ओ हजरत इस्माइल अली अलैहि सलातो व सलाम आप दी वालदा पानी लेण दौड़ियां सन सफा मरवा ते पानी लेण वास्ते दौड़ियां ने ते रब की पे फरमांदा है इन सफा वल मरवता बिच्छा इरिल्लाह या अल्लाह वो पानी वास्ते दौड़े रब पे फरमाते हैं सड़ियां निशानियां दे विचु निशानियां दे सफा दे मरवा साड़ियां निशानियां ने या अल्लाह तेरी निशानियां ने हुण ते जमजम दे कूलर जगह जगह पए ने ते फिर भी स्पिटा लवाई खलोता है दौड़ा पे लवाइने फरमाया हां मेरी अवलिया जो दौड़ियां न हुण दौड़ेगा ते इथे आना कबूल करांगा वरना कोई नहीं सुभान अल्लाह सुभान वरना नहीं वरना तेरा आना मैं बनाना ही नहीं हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अला नबी अलैहि सलातो व सलाम अल्लाह पे पूछता है मेरे प्यारे खलील मांग की मंगना मजदूरी आखिया या अल्लाह मैं किसी दुनियादार का काम करता तो फिर कोई आम मजदूरी मंगता मैं किसे नथू खैरे का काम नहीं किया मैं किसे चौधरी वडेरे वजीर मुशीर का काम ना किया बल्कि मैं काम किया है रब्बे काबा का सुभान मैं काम किया खालिक कुल्ली शै
मैं कीता है ओ जेड़ा सारे जहान दा मालिक है उस दा काम कीता काम में वड्डे बादशाह दा कीता है शहंशाहवां दे शहंशाह दा काम कीता है या अल्लाह मैं मजदूरी भी फिर वो मंगी लेनी है ते को वड्डी लेनी है रब ने फरमाया पाम केड़ी मजदूरी या अल्लाह जेकर देनी हो ना मजदूरी ते फिर मजदूरी पता केड़ी दे जेड़ा आखरी नबी होना वो मेरी औलाद दे सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जेदा हक मेर आदम अलैहिस्सलाम पे अदा कर देने जेदा ना लेके हजरत अम्मा हवा दे नाल प्यार निकाह होता है जेदे कसीदे हर नबी का दार है या अल्लाह अगर इसकी मजदूरी देनी आ तो फिर आखरी नबी नबेरी औलाद दे विच हो सुभान अल्लाह अल्लाह ने फरमाया जा दे दिता हां मंगण वाला भी कोई होवे ना मंगण दा भी वल होंदा होना चाहिए मंगिया भी जेड़ा ना मंगना भी अकल अकल दी जरूरत है नबी अली सलातो सलाम तशरीफ फरमान एक देहाती आया इराबी आया अर्ज की सोनिया कुछ अता कर दियो मुसाफिर आ फकीर आ सरकार कुछ गौर व खोज कर मसरूफ सन सरकार हजरत मौला मुर्तजा हजरत मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा करमुल्लाह ताला वजुल करीम ए रिवायत कर दे ए जड़ी मैं रिवायत सुना रहा जड़ी हदीस सुना रहा नबी अली सलातु सलाम से कोलो रिवायत हजरत मौला मुर्तजा पे कर दे आप फरमाते ने इराबी आया उन्हें एक बारी भी अर्ज की थी दूजी बारी तीजी बारी की थी ना सरकार ने फरमाया साल मांग की मंगना है मांग की मंगना है स्वाबा ने असि चुकटने होके बह गए भाई अज महबूब का दरिया रहमत जोश च आया ते मंगण वाले दी आज जेड़ा ना बहारा लग जाएगी सरकार का दरिया रहमत जोश च आया ये हुण मंगेगा सरकार ने अदा कर देना है